बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व्यूवर्स। आज हम लेसन नंबर 12 में अगला लेसन पढ़ेंगे, तो आइए मेरे साथ मिलकर पढ़िए। इस लेसन में हमने नून साकिन और तनवीन के कायदे पढ़े थे। नून साकिन और तनवीन के कितने कायदे हैं? 4। इजहार, इख्फा, इदगाम और इक़लाब। लेकिन हम सबक नंबर 12 में इजहार और इख्फा पढ़ेंगे। इदगाम और इक़लाब इंशाअल्लाह ताला हम लोग सबक नंबर 14 में पढ़ेंगे। तो मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, इस सबक में हमने इख्फा और इजहार का ख़ास ख़याल रखना है। नून साकिन के बाद जब इख्फा और इजहार आएगा वो तो हमने काफ़ी प्रैक्टिस कर ली है। अब हम तनवीन के साथ कब इख्फा करना है और कब इजहार करना है, इंशाअल्लाह वो हमारी प्रैक्टिस जारी है। आज हम मज़ीद सीखेंगे इस बारे में। तो आइए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नून वाव पेश नू, हा दो ज़बर हन, नूहन। हा ज़बर हा, नूहन हा। दाल या ज़बर दई, नूहन हदई। नून अलिफ ज़बर ना, नूहन हदैना। नून वाव पेश नू, यहाँ पर वाव साकिन है, वाव साकिन से पहले पेश है तो यहाँ वाव मद्दा होगा। वाव मद्दा को हम एक अलिफ यानी 2 हरकत के बराबर खींच कर पढ़ते हैं। इसके बाद आप देखें हा के ऊपर 2 ज़बर हैं। 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश को हम तनवीन कहते हैं। तनवीन के बाद हा आ गया। हा हुरूफ हल्की में से है। अगर तनवीन के बाद हुरूफ हल्की में से कोई हुर्फ आ जाए तो हम इजहार करेंगे, यानी गुन्ना नहीं करेंगे। तो पहले वाव मद्दा है, फिर उसके बाद इजहार करना है, फिर उसके बाद दाल या ज़बर दई। या साकिन है, या साकिन से पहले ज़बर है तो क्या बना? या लीन, इसे भी खींचना नहीं है। फिर उसके बाद नून अलिफ ज़बर ना, यहाँ क्या है? अलिफ मद्दा। अब आपको समझ में आ रहा है, हमने पिछले जितने भी लेसन पढ़े हैं उसमें हमने जो जो सीखा है अब सब हम वो अप्लाई करते चले जाएंगे ताकि हमें कायदा पढ़ना आ जाए। कहीं पर हरूफ लीन है, कहीं पर हरूफ मद्दा है, कहीं पर हरूफ कलकला है, कहीं इक्फ़ा है। तो ये सब अब मिलाकर पढ़ रहे हैं हम। अगर आपने पिछले लेसन नहीं देखे तो काइंडली उन लेसन की अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिए, उन्हें अच्छे से देख लीजिए ताकि आपको पढ़ने में आसानी हो। नूहन हदैना, फ़ा ज़बर फ़ा, सौद बा ज़बर सब, फ़सब। अब बा साकिन है, बा साकिन से पहले ज़बर है। अब बा कौन से हरूफ में से है? बा हरूफ कलकला में से है। क़ाफ तो बा जीम दाल। तो हरूफ कलकला जब साकिन होगा, हरूफ कलकला जब साकिन होगा तो फिर कलकला खूब ज़ाहिर होगा। तो अब ये हरूफ कलकला साकिन है, यहाँ पर कलकला ज़ाहिर किया जाएगा। कैसे? फ़सब, रौ दो पेश रू, फ़सब रू। जीम ज़बर जा, फ़सब रू जा। मीम या ज़ेर मी, फ़सब रू जमी। लाम दो पेश लुन, फ़सब रू जमीलुन। खौ लाम ज़बर खल, क़ाफ दो ज़ेर क़िन, खल क़िन। जीम ज़बर जा, खल क़िन जा। अब क़ाफ दो ज़ेर क़िन, ये भी हरूफ लीन। उसके बाद जीम हरूफ इख्फा में से, तो यहाँ गुन्ना करके पढ़ेंगे। खल क़िन जा। दाल या ज़ेर दी, खल क़िन जदी। दाल दो ज़ेर दिन, खल क़िन जदीदिन। अब आप देखें, मैंने आपको थोड़ा थोड़ा समझाना शुरू किया है। एक एक वर्ड अगर मैं डिटेल में समझा रहा हूँ तो वीडियो जो है वो 4 मिनट से ऊपर की हो चुकी है, लेकिन हमने अभी सिर्फ 3 वर्ड पढ़े हैं। तो अगर मैं आपको इस तरह डिटेल में समझाऊंगा तो फिर वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी और ये लेसन पूरा पूरा करते 1 घंटे की वीडियो बन जाएगी।
تو میرے خیال سے مجھے سمجھانا ضرور چاہیے لیکن سبق کو کم کر دینا چاہیے. آپ کا کیا خیال ہے؟ سمجھانا نہیں چاہیے، سبق زیادہ سے زیادہ دینا چاہیے، یا پھر سمجھایا زیادہ جائے اور سبق کو کم کیا جائے؟ میرے خیال سے آپ کی بھی یہی رائے ہوگی کہ سبق کم کر دیا جائے لیکن ڈیٹیل میں سمجھا کر پھر پڑھایا جائے. تو آج سے ہم سبق تھوڑا کم کر دیتے ہیں لیکن انشاءاللہ تعالی ڈیٹیل میں سمجھ کر پڑھیں گے. ٹھیک ہے؟ تو آئیے میرے ساتھ مل کر پڑھیے. جیم پیش جو، را پیش رو، جورو، فا دو زیر فن، جورو فن، ہا الف زبر ہا، جورو فن ہا، را دو زیر رن، جورو فن ہارن، کاف حمزہ زبر کا، سین دو زبر سان، کا سان، دال زیر دی، کا سان دی، ہا الف زبر ہا، کا سان دی ہا، قاف دو زبر قن، کا سان دی ہا قن، با خا زبر بخ، سین دو زیر سین، بخ سین، دال زبر دا، بخ سین دا، را الف زبر را، بخ سین دا را، ہا زیر ہی، بخ سین دا را ہی، میم زبر ما، بخ سین دا را ہی ما، سین زبر سا، میم یا زیر می، سمی، عین دو پیش عن، سمیع، عین زبر ع، سمیع ع، لام یا زیر لی، سمیع علی، میم دو پیش من، سمیع علیم، سین زیر سی، را الف زبر را، سرا، عین دو زبر عن، سراعا، دال کھڑا زبر دا، سراعا دا، لام زیر لی، سراعا ذالی، کاف زبر کا، سراعا ذالکا، یا زبر یا، تا یا زیر تی، یتی، میم دو زبر ما، یتیما، ذا الف زبر ذا، یتیما ذا، میم قا زبر مق، را زبر را، مقرا، یتیما ذا مقرا، با زبر با، یتیما ذا مقرا، با زبر با، مقربا، تا دو زیر تن، یتیما ذا مقربتن. اب اس میں دیکھیں آپ یہاں کتنے قاعدے لگ رہے ہیں. تا یا زیر تی، یہاں پر یا مدہ ہے. میم دو زبر ما، یہاں پر اکفا کرنا ہے. تنوین کے بعد حروف اکفا میں سے ذال، پھر اس کے بعد میم قاف زبر مق، یہاں پر قلقلہ کرنا ہے. قاف حروف قلقلہ میں سے ہے، اور ذال علی زبر ذا، یہاں پر الف مدہ ہے. تو ان سب قواعد کو ملا کر آپ پڑھیں تو آپ کو دیکھنا پڑھنے کا کتنا مزہ آئے گا. یتیما ذا مقربتن. ماشاء اللہ ویورس، اس کی اچھے سے پریکٹس کیجئے گا کیونکہ ان 3 لائنوں میں ہی تقریباً 8 منٹ سے اوپر ویڈیو ہو گئی ہے. تو ہم 3 لائنیں انشاءاللہ روزانہ پڑھا کریں گے لیکن سمجھ کر پڑھیں گے. چینل کو سبسکرائب کر دیں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جزاک اللہ خیرہ.